भाई वीडियो बनाने का दिल तो नहीं कर रहा, लेकिन ये वीडियो मुझे बड़े दुख के साथ बनानी पड़ रही है। आपने देखा होगा कि मैं मुज़फ़्फ़राबाद में था, जैसे कि हम मुज़फ़्फ़राबाद में इवेंट करवा रहे थे, उसमें हम बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ थे। लेकिन अचानक से मैं भाई अपने आबाई गांव में आ गया हूँ। क्यों आया हूँ कुछ लोगों को तो पता है, लेकिन कुछ लोगों को नहीं पता। लेकिन आज इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। मैं बड़े यकीन माने मैं एक सदमे में हूँ। वीडियो बनाने का दिल ही नहीं कर रहा, फ़ोन उठाने का दिल ही नहीं कर रहा। लेकिन आज मैंने सोचा कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए थे, मैंने सोचा अपडेट आपको देता चलूँ। बड़े दुख के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि जो मेरी दादी जान थी वो इस दुनिया में नहीं रही। आपने स्पेशली उनके लिए बहुत सारी दुआ करनी है, क्योंकि जिस तरह वो मेरे साथ अटैच थी उसी तरह आप भी मेरी दादी जान के साथ अटैच थे। दादी जान की मग़फ़िरत के लिए आपने स्पेशली बहुत सारी दुआएं करनी हैं। हुआ क्या, मुझे बहुत ही ज़्यादा दुख है। यकीन माने जब इस दुनिया से कोई जाता ना तो कोई ना कोई वो अगले बंदे के दिल में कोई ना कोई दुख वो छोड़ के ही जाता है। मेरे अंदर भी दुख छोड़ के दादी जान चली गई हैं। यकीन माने जब मैं यहाँ से मुज़फ़्फ़राबाद जा रहा था ना तो दादी जान बीमार थी। तकरीबन दादी जान को 5-6 साल हो गए वो बीमार ही रहती थी ना। तो इस दफ़ा भी मैंने इतना शक था मुझे थोड़ा सा, लेकिन मैंने सब बीमारी वो उसको मेरे बड़े भाई और वाला साहब लेके गए थे यहीं गांव के हॉस्पिटल में। वापसी पे वो आ रहे थे, मैं मुज़फ़्फ़राबाद जा रहा था। मैंने उस टाइम व्लॉग भी शूट किया। सबसे पहले आप ये व्लॉग क्लिप देख लें। ओह, ये आ गई है गाड़ी जिसमें अबू जी और दादी जान भी है। रुको एक मिनट दादी जी से मिल लेते हैं यार। एक मिनट भाई, ये गाड़ी है, इसमें दादी जी हैं। दादी जान पूछते हैं कैसी। अस्सलाम वालेकुम दादी जान, क्या हाल है? ठीक है, नीचे आए, नीचे उधर चेकअप करवाएं। इनको उधर हॉस्पिटल लेके चलते हैं ना अबू, बड़े वाले। हाँ, नहीं तो उधर लेके जाए। ठीक है, जो भी अपडेट हुई मुझे बताना है आपने। ठीक है अबू, हम जाएं? मैं जा रहा हूँ मुज़फ़्फ़राबाद, मैं इंतज़ार करूँगा। ठीक है दादी, ठीक है। अल्लाह हाफ़िज़। दोस्तों, ये मेरी दादी जान के साथ आखिरी मुलाकात थी। दुख मुझे इस बात का है कि जब यहाँ दादी गांव में थी तो मैंने अब्बू जी को बोला कि मैंने कहा दादी की अगर तबीयत थोड़ी सी ज़्यादा ख़राब होगी तो मैं मुज़फ़्फ़राबाद में वहाँ पे अच्छे हॉस्पिटल हैं तो आपने वहाँ पे लाना और मुझे बताना है। तो मैं यहाँ से चला गया, मुज़फ़्फ़राबाद पहुँचा। मैं फिर क्रिकेट स्टेडियम में मसरूफ़ रहा। मुझे नहीं पता दादी जान की तबीयत थोड़ी सी और ज़्यादा ख़राब हुई है, जिसकी वजह से चाचू जी आए थे दादी जान को लेके मुज़फ़्फ़राबाद। बस दादी जान जाते जाते एक ही दुख मेरे अंदर छोड़ के चली गई हैं। भाई, दादी जान जब इस दुनिया से जाने वाली थी ना, कुछ ही मिनट्स पहले दादी जान ने अपने बेटे यानी कि मेरे चाचू को कहा कि मैंने अपने बेटे, वो मुझे दादी जान के 4 बेटे हैं भाई, वो 5वां बेटा मुझे मानती थी। यकीन माने दादी जान मेरे साथ बहुत ही ज़्यादा अटैच थी। अपने सक्के बेटे जो है, हम तो पोतों में आते ना, जो उसके बेटे ना उनसे भी ज़्यादा वो मेरे साथ अटैच थी। इसी तरह मेरे दादा जान। तो दादी जान ने चाचू को बोला कि मैंने शबू बेटा से मिलना है। चाचू जान ने मुझे कहा है कि मैं कहीं इवेंट में मसरूफ़, मुझे पता ही नहीं चला कालू का। जब मैं गेस्ट हाउस में दोबारा पहुँचा तो वहाँ पर तब तक मेरे कज़न का मैसेज आया कि दादी जान इस दुनिया से रुखसत हो चुकी है। यकीन माने वो लम्हा मेरे लिए बहुत ही दुख भरा और बड़ा, मुझे खुद को संभालना बहुत मुश्किल हो गया था। तब मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई जब मैंने ये सुना ना। तो मेरे साथ शुएब दूसरे रूम में था, तो मैं शुएब को मैंने बोला कि मैंने इस तरह का, मैंने कहा दादी जान इस दुनिया से चली गई थी। वो तभी मुज़फ़्फ़राबाद पुप्पो के घर, मेरी पुप्पो भी वहाँ पर बहुत सारी है मुज़फ़्फ़राबाद। तो यकीन माने कुछ ही देर पहले मैंने पेट भर के खाना खाया था। यकीन माने जब मैंने ये सुना ना, इतनी ज़ोर की भूख लगी, इतनी ज़ोर की भूख, और मेरे सर में ना चक्कर आने लग गए। तो मैं अब जाऊं कैसे? तनवीर भाई लोग स्टेडियम में थे तब। तो मैंने शुएब को बोला कि मैंने कहा यार बाइक निकालो, सीधा चलते हैं। सीधा गए हम पुप्पो के घर। वहाँ पे दादी जान चारपाई के ऊपर, यकीन माने मुस्कुराते हुए लेटे हुए। लेकिन दादी जान की एक, वो हमेशा यही दुआ करती थी कि अल्लाह ताला मुझे किसी का मोहताज न करे। कश्मीरी में वो हमेशा मुझे ये कहती थी कि बस बस खुदा से ये दुआ करना, खुदा के मैं कट पाओ, यानी कि मुझे अल्लाह ताला किसी का मोहताज न करे। अल्लाह ताला ने उनकी सुनी और वो चलते चलते अल्लाह ताला को प्यारी भी हो गई।
اب دادی جان جیسے میرے ساتھ اٹیچ تھی، آپ بھی دادی جان کے ساتھ اسی طرح اٹیچ تھے. تو اس ویڈیو بنانے کا یہی مقصد تھا کہ آپ نے دادی جان کی مغفرت کے لیے بہت ساری دعا کرنی ہے. تو پھر اس ٹائم تقریباً رات کے 2-3 بجے کا ٹائم تھا. صبح کی آذانیں ہونے لگی، ایمبولینس بلائی ہم نے، ایمبولینس میں دادی جان کو رکھا اور ایمبولینس نیلم ویلی کی طرف آئی. میں اور شیب بائک پہ آئے. یقین مانے میں نے اتنا تیز بائک کبھی زندگی میں نہیں چلایا. جب میں نے آتے وقت چلایا، جہاں میں 5-6 گھنٹے لگاتا تھا وہاں پہ میں نے 2 گھنٹے 20 منٹ لگائے. اتنا کوئی ہوش ہی نہیں تھا. یہ تو میری بے وقوفی بھی تھی، لیکن ادھر سے دادی جان کا غم بھی تھا تو کیا کرتا. پھر جلدی جلدی مجھے آنا پڑا. یہاں پہ آیا تو دادی جان کے لیے یہاں پہ سب سے پہلے ایک قبر کھودی گئی تھی. پہلے جو دادی جان نے مجھے ایک وصیت کی تھی کہ دادی جان نے مجھے یہ بولا تھا کہ شبو بیٹا مجھے کاندھا آپ دینا، میرے جنازے کو کاندھا آپ دینا، مجھے قبر میں تم دفن کرنا. تو یہ انہوں نے کہا ہے اور میرے ذہن میں یہ ویسے میرے ذہن میں باتیں نہیں رہتی. میرا ذہن تھوڑا سا اس طرح کا ہے، میرے دماغ میں چیزیں نہیں رہتی، لیکن دادی جان کی یہ نصیحت میرے ذہن میں رہی تھی. تو پھر آئے، جنازہ پڑھا، کچھ جنازے کے اعزاز نے کلپس لیے. مجھے ہوش ہی نہیں تھا. فون اعزاز کے پاس تھے، والٹ شالٹ سارا سسٹم میرا اعزاز کے پاس تھا. اعزاز نے کچھ کلپ بنائے ہیں. سب سے پہلے آپ یہ کلپ دیکھیں. جنازے کی امامت فرمائیں گے بھی شامل ہے. مجھے خوشی ہوتی ہے چونکہ یہاں الحمدللہ مدرسے کا وسیع پیمانے پر آغاز کام لگا ہوا ہے. یہ آپ کے بچوں کی، آپ کی نسلوں کی تیر ترویج و اشاعت کے لیے میری لالچ ایک ہی ہے، یا مصطفیٰ راضی ہو جائے یا ان کا خدا راضی ہو جائے. اور شہباز بھی یہی کام کر رہا ہے، اس مسجد کی ترویج و اشاعت کے لیے بڑی ایفرٹ کر رہا ہے. میں دیکھ رہا ہوتا ہوں. اللہ اس کی بھی ایفرٹ کو قبول فرمائے. اس ایفرٹ کے صدقے اس کی جو ہے مرحومہ دادی کی حتمی کلی مغفرت فرمائے. جیو ایسے جیو، ہر کوئی احترام کرے، مرو ایسے مرو، دشمن سلام کرے. وما علینا الا البلاغ المبین. نیت سماعت کر لیں. 4 تکبیرات نماز جنازہ فرض کفایہ ثنا اللہ تعالیٰ کے لیے، کفایہ ثنا اللہ تعالیٰ کے لیے. درود حضرت محمد. کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. بھائی یہ دادی جان کا آخری دیدار تھا اس دنیا میں. اب دادی جان میرے ساتھ، مجھے نا پتہ نہیں، میرے ابو جی میری امی جی ابھی وہ ماشاءاللہ سے ینگ ہے، لیکن مجھے اتنی ان کی فکر نہیں ہوتی. یقین مانے میں سچ کہوں تو مجھے اپنی جو میری دادی تھی اور اسپیشلی میرے دادا جو تھے، میں اتنا اپنی امی ابو کو بھی نہیں پوچھتا جتنا میں اپنی دادی اور دادا کو پوچھتا تھا. اور دادی نے اپنے سگے بیٹے جو ہے نا، میرے ابو جی، چاچا لوگ، تایا لوگ، ان سے زیادہ دعائیں مجھے دی ہیں. ہر ٹائم وہ 5 ٹائم کی نماز پڑھتی تھی اور اللہ کی قسم میرے لیے وہ دعا کیا کرتی تھی اسپیشلی، اور کسی کے لیے نہیں، صرف میرے لیے دعائیں کرتی تھی کہ اللہ پاک مجھے بادشاہ بنائے. کچھ ان کی میموریز میرے ساتھ بہت زیادہ جڑی ہوئی ہیں، جو آپ نے بھی دیکھی ہوں گی، میرے کیمرے میں بھی پڑی ہیں. یقین مانے رات کو جب سوتا ہوں تو لیٹتے میری آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں دادی جان کی یاد میں. بس دادی جان کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آپ نے بھی اسپیشلی دادی جان کے لیے دعا کرنی ہے. دادی جان نا یقین مانے یہ نہیں کہ میری ہمدرد تھی، وہ ہر کسی کی ہمدرد تھی. یا جو بھی آتا تھا ان کے گھر ہر کسی کو وہ اچھی لگتی تھی میری دادی جان. حتیٰ کہ میرے اتنے سبسکرائبر آئے جو کہ دادی جان کو ملے ہیں، روئے ہیں. میں اس لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں کیونکہ آپ بھی میری طرح دادی کے ساتھ بہت اٹیچ تھے. آپ نے ان کی مغفرت کے لیے دعا کرنی ہے. اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے اور ان کے لیے قبر میں نور پیدا کرے اور ان کو سکون دے. دادی جان نے مجھے ایک نصیحت کی تھی اور اللہ تعالیٰ مجھے اس نصیحت پہ قائم و دائم بھی رکھے. دادی جان نے کہا تھا کہ مجھے جب شب میں اس دنیا سے چلی جاؤں گی نا تو میری قبر پہ آ کے میرے لیے فاتحہ ضرور پڑھنا.
تو آپ سے بھی درخواست کی جاتی ہے، آپ جہاں جہاں پہ بھی میری دادی جان کے لیے فاتحہ خوانی کرنی ہے، آپ نے اسپیشلی ان سے دل سے دعا کرنی ہے، آپ دل ہی ان کے ساتھ اٹیچ بھی تھے بھائی۔ جب دادی جان کو ہم نے دفن کر دیا نا تو پھر پتہ ہے آپ کو، یقین مانے اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر اتنا کرم کیا ہے، کبھی کبھی میں خدا کی قدرت پہ بھی حیران ہو جاتا ہوں۔ اتنا ایک بڑا خاندان ہے میرا، اتنا ایک بڑا خاندان، میں خود دل کا چھوٹے دل کا معلوم ہوں، یار مجھ سے نہیں ہوتا برداشت، یقین مانے۔ اب جتنے بھی خاندان والے ہیں، ان کے بیٹے جو ہیں، ابو لوگ یا جتنے بھی ان کی فیملیز ہیں، وہ ان کی ساری نظریں میرے اوپر، وہ کہتے ہیں کہ جو شبو کرے گا، جو شبو بولے گا وہی ہوگا۔ حتیٰ کہ ابھی میری وہ ایج نہیں، میں کہتا ہوں کہ بس یہ اللہ تعالیٰ کی کوئی کرم نوازی ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی عزت دی ہے کہ دادا جان ایون کہتے ہیں کہ جو شبو بیٹا بولے گا وہی کریں گے، جیسے شبو بولے گا وہی، مطلب ایون کہ جنازے میں بھی ہر جگہ پہ بھی مطلب آگے مجھے انہوں نے سربراہ رکھا ہے، تو اچھا بھی لگتا ہے۔ بہرحال ابھی جو سب سے مین اور دھیان رکھنے والی چیز ہے نا، وہ ہے بھائی دادا جان۔ دادی کا اس دنیا سے جانا سب سے بڑا غمگین لمحہ، جو دکھ بھرا لمحہ ہے، وہ صرف اور صرف میرے دادا جان ہیں۔ یقین مانے جب میں آیا نا تب میرا خود اتنا دل ہے، مجھ سے کیسے نہیں، اور بھی اگر میں برداشت نہ کر سکوں تو اور لوگ کیسے برداشت کرتے جو میرے رشتہ دار ہیں۔ تو یقین مانے دادا جان کی آنکھوں سے آنسو ہی نہ رکیں۔ دادا جان اتنے غم زدہ اور غمگین تھے نا کہ یقین مانے میں نے اپنی طرف سے جتنا ہوا دادا جان کو سہارا دیا۔ دادا جان کھانا ہی نہیں کھاتے تھے، سب بیٹوں نے کہا کہ کھانا کھاؤ کھانا، کسی کے بیٹے کے کہنے پہ انہوں نے کھانا نہیں کھایا۔ جب میں نے دادا جان کو بولا تب دادا جان نے کھانا کھایا۔ پھر جب میں وہ دادی جان کی قبر پہ آ کے بیٹھے ہیں، یقین مانے دادا جان روتے ہی رہے ہیں، یقین مانے، کیونکہ مجھے یاد ہے اللہ کی قسم دادا جان جب بھی آتے تھے نا ہمارے گھر، یا کیونکہ دادی میری چل نہیں سکتی تھی، وہ زیادہ باہر جا نہیں سکتی تھی، دادا جان ماشاءاللہ سے میرے بھی ٹھیک ٹھاک چلتے ہیں، وہ ٹھیک ہے۔ دادا جان کوئی بھی چیز لیں یا کوئی بھی کچھ بھی ہو نا تو وہ دادا جان اپنی آدھی چیز خود کو کھاتے تھے، آدھی اپنی جیب میں رکھ کے اپنی بیگم کے لیے یعنی کہ میری دادی جان کے لیے لے کے آتے تھے۔ مطلب ایک ان کا وہ پیار دیکھ کے اس ایج میں نا مجھے بڑا اچھا بھی لگتا تھا۔ اب سب سے مشکل جو چیز ہے وہ ہے دادا جان کو سنبھالنا۔ اب دادا جان کو اور تو مطلب میں ہی ان کو سنبھال سکتا ہوں، کیونکہ اس پورے خاندان میں وہ صرف میرے ساتھ اٹیچ ہے۔ ابھی وہ کسی کی بات نہیں سنتے، کچھ بھی، صرف میری وہ بات سنتے۔ اپنے جو سگے بیٹے ہیں، ابو جی، تایا جی، چاچو جی، ان کی نہیں وہ سنتے، میری سنتے ہیں، میں جو بولتا ہوں وہ سنتے ہیں، اور سارے ہی سنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کچھ کرم میرے اوپر یہ کیا، میں اس قابل تو نہیں ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر ذمہ داریاں بھی بہت ڈال دی ہیں۔ چلیں یہ اللہ تعالیٰ کی میرے اوپر میں کہتا ہوں کہ یہ میری خوش نصیبی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل بنایا۔ باقی باتیں بہت لمبی ہو گئی، میں یہ ولاگ تو نہیں ہے، ولاگ بنانے کا دل ہی نہیں کر رہا۔ تو یہ میری دادی جان کی قبر ہے، اسپیشلی آپ نے دادی جان کے لیے دعا کرنی ہے۔ یہ دادی جان کی قبر پہ میں نے مٹی خود ڈالی تھی، کیونکہ دادی جان نے مجھے نصیحت کی تھی کہ مجھے آپ نے دفن کرنا۔ باقی بھی لوگوں نے کیا ہے، لیکن میں نے یہ پورا، ابھی یہ جو قبر ہے دادی جان نے مجھے بولا تھا کہ وہ تو نہیں کر سکا میں، نہ وہ ممکن تھا، وہ ناممکن والی بات تھی۔ دادی جان کی یہ خواہش تھی کہ وہ ویسے مجھے مذاق میں کہتی رہتی تھی، کیا پتہ وہ سیریس بھی ہو، اب مجھے اس چیز کا آئیڈیا نہیں۔ جہاں پہ پہاڑوں پہ برف باری میں گیا تھا یا ڈوکو میں نہیں جاتا اوپر پہاڑوں میں، وہ جو جہاں پہ میری دادی جان گرمیوں میں اپنے مال میشوں کے ساتھ رہتی تھی، دادی جان نے مجھے یہ وصیت کی تھی کہ مجھے وہاں پہ آپ نے دفن کرنا۔ وہ تو امپاسبل والی بات ہے، وہ ممکن نہیں تھا۔ تو ابھی یہ قبر ہے، یہ ہمارے ہاں اور بھی بہت ساری پیچھے قبریں ہیں، تو ان کو ہمارے ہاں یہ ایک رواج ہے، جو ہمارا خاندان، ہم قبرستان کو پکا نہیں کرتے، مطلب یہ ہوتا ہے نا سیمنٹ وغیرہ لگاتے ہیں، وہ نہیں کرتے۔ تو دادی جان نے بھی مجھے اس طرح پکا اپنی قبر کا نہیں، کیونکہ دادی جان نے پہلے ہی تیاری کی ہوئی تھی۔ دادی جان 5 ٹائم کی نماز، قرآن پاک کی تلاوت، ہر ٹائم اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا۔ یہ نہیں کہ وہ اس دنیا سے چلی گئی ہیں تو میں ان کی تعریفیں کر رہا ہوں، یقین مانے میری دادی جان اتنی، یہ نہیں کہ میری ہمدرد تھی، ہر کسی کی، ہر جو بھی آتا تھا اس کی ہمدرد تھی۔ میں جب بھی ان کے پاس جاتا تھا میرا ہاتھ پکڑ کے میرا ہاتھ چومتی تھی، وہ کہتی تھی شبو بیٹا تم نے میرے ساتھ بہت کچھ کیا ہے، بہت۔ تو مجھے نا باقی جانے کا دکھ تو ہے ہی ہے، لیکن جو ان کی دعائیں میرے ساتھ تھی نا، اب وہ دعائیں مجھے کون دے گا، میں یہ سوچ رہا ہوں۔ بس یہ چیز دیکھ کے مجھے تھوڑا سا برا لگتا ہے، ان کی دعائیں میرے ساتھ تھی تو میں
बहुत आगे गया, शायद इनकी दुआओं की बदौलत मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ। तो अल्लाह पाक उनके लिए आसानियाँ करे। आपने ये दुआ करनी है मेरी दादी के लिए। ये एजाज़ मुझे तो फ़ोन एजाज़ मेरे साथ एजाज़ भी है। मैं बाकी आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कब्रें मेरी। मैंने आज आप दुख वाली बात ये है ना कि मेरा जो ख़ानदान है इसको तकरीबन बहुत टाइम हुआ था कि हमारे पूरे ख़ानदान में कोई जनाजा नहीं उठा था। बहुत अरसे बाद मेरी दादी जान इस दुनिया से चली गई, तो कुछ समझ नहीं आ रही यार क्या करूँ। यकीन माने अभी ये मेरी दादी जान की कब्र है, अभी हमने इनके ऊपर लकड़ियाँ वगैरह रखी हुई हैं, तो इसके ऊपर फिर हम वो लगाएंगे ग्रीन ग्रास जिस तरह के वो है। ये भी मेरी कब्रें हैं, मैंने आज तक आपको कभी नहीं बताया। ये मेरी छोटी बहन है जो कि वो भी इस दुनिया से चली गई है। तब मैं छोटा था, जब वो इस दुनिया से चली गई तब मैं एजाज़ से भी छोटा था। एजाज़ माशाल्लाह से बहुत समझदार है, तब मैं बिल्कुल छोटा था। मेरी बहन इस दुनिया से चली गई, मैं तब खेलता था, मतलब गांव वो नहीं था कि कोई गया या बच्चा नहीं होता है। मुझे अभी वो मेरे जहन में फ्लैश बैक चल रहा है कि हल्का सा वो मुझे मामूली सा याद है। एजाज़ को तो याद नहीं है, एजाज़ से वो बड़ी थी, एजाज़ को याद नहीं है। तो उसकी भी कब्र मुबारक ये है। तो आपने मेरी छोटी बहन के लिए भी और जो भी इस दुनिया से रुखसत हुई, यकीन माने उनको हमारी इस दुआओं की बहुत ज़रूरत है। आपने उन सब के लिए मग़फ़िरत की दुआ करनी, ये नहीं कि मेरी दादी के लिए, जो भी इस दुनिया से मुसलमान चला गया सब के लिए आपने दुआ करनी है। अल्लाह पाक उन कब्र के अज़ाब से बचाए, हमें भी बचाए, स्पेशली मेरी दादी जान को और मेरी बहन को अल्लाह पाक कब्र में नूर अता करे। ये कब्रिस्तान है, इधर ये कोई पक्की कब्र नहीं हुई। ये सारी ज़मीन हमें सिर्फ ये हमारी ज़मीन है, ये हमने पूरी अपने ख़ानदान के लोगों के लिए ये छोड़ी है कब्रिस्तान के लिए। ये दादी जान हैं, इसी तरह ये पूरी हमने वहाँ तक के सिर्फ़ और सिर्फ कब्रिस्तान के लिए जगह छोड़ी हुई है। अभी हमने ये करना है, दादी जान के साले सवाब के लिए हमने दुआ भी करवानी है, उसके लिए भी बहुत सारे काम करने हैं, वो भी करेंगे। आप यहाँ के लोगों से ज़्यादा मुझे देखते हैं और बहुत दीनी लोग मेरे साथ अटैच हैं। आपने स्पेशली मेरी दादी जान के लिए जिस तरह हो सके आपने उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करनी है और अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। ये वीडियो बनाने का यही मकसद था। एजाज़ तुम क्या कहोगे? यार मैं वीडियो ही ना बनाऊँ, तो फिर मैंने सोचा फिर ये देखेंगे दादी जान किधर गई है, दादा जान अकेले, चरपाई भी उधर नहीं होगी। तो फिर शहबाज भाई ने कहा कि बता देंगे। तो दुख ये है कि दादी जान हर वक्त ये कहती थी कि मैं गैस खुदा क्वेश्चन बैठ रहा हूँ। बिल्कुल। तो वही हुआ, शायद अल्लाह ताला ने दादी जान की दुआ सुन ली। बिल्कुल। तो वो किसी के मतलब किसी की मोहताज नहीं रही। बिल्कुल। तो वो हंसते हंसते हमारे सामने, पता नहीं, और मुझे ये भी नहीं पता दादी जान नीचे कब गई। मैं ऊपर आया दादी और दादा जान से मिलने के लिए, चाचा जान दादी को लेके गए मुजफ्फराबाद। तो मैं सोया था तो कज़न कह रहे हैं कि दादी फोत हो गई। मैंने कहा कौन सी दादी? कह रहे हैं हमारी दादी। मैंने कहा आप पागल हो गए हो। तो मैं जब ऊपर आया तो इधर लोग थे। तो फिर वो आपको पता है जब घर में जनाजा हो ना आग जलती है 3 दिन ना कुछ, बस वो दुख सा। फिर इधर ऊपर आया, इधर कब्र खोद रहे थे, तो फिर वो भी दुख हुआ। तो अभी वो दादी जान जो हंसते हंसते मजाक भी करती थी और दुआएं भी देती थी, अब वो नहीं रही। अब इंशाल्लाह हम पुरानी वीडियो देखेंगे। ये हमारी दादी जान हुआ करती थी, डोकू में भी उधर ऊपर जाया करते थे। बहरहाल अब वो बात नहीं रही, तो अभी दुआ वगैरह भी करवानी है, तो अभी चलते हैं। चल भाई, अभी दादा जान को संभालना एजाज़ बहुत मुश्किल है। आपको पता है सबसे ज़्यादा रोए कौन है? दादा जान इतने रो रहे थे ना, इतने रो रहे थे। अभी आप नहीं आए थे इधर, हम दादा जान को इधर कह रहे थे खाना खाओ, वो दादा जान खाना नहीं खा रहे थे। हालांकि अब्बू जान भी गए दादा जान को कह रहे थे खाना खाओ, ताया अब्बू वो नहीं खा रहे थे। फिर आप आए, आपने लेके गए, आपने सीधा कहा चलो दादा जान खाना खाते। तो वो आपके साथ नीचे हमारे घर आए, तो उन्होंने वहाँ पे खाना खाया। तो बहरहाल दादा जान बहुत रो रहे थे, आंसू इतने आ रहे थे। मैंने एक क्लिप भी बनाया है, शायद आप डाल दें। अच्छा, हाँ, मैं देखूंगा भाई। एजाज़ ने कुछ क्लिप्स डाले हैं, वो जो भी हुआ एडिटिंग में वो एजाज़ खुद ही डालेगा। बहरहाल कोशिश करूंगा मैं हल्की हल्की सी अपडेट आपको देता रहूं। पहले दादा जान और दादी जान इकट्ठे थे, अब दादा जान अकेले, अब उनका दिल कैसे लगेगा? बातें करते थे, अब
हम भी मेरे अंदाजे से अब दादा जान को संभालना बहुत ही मुश्किल है। बिल्कुल। तो अभी चलें, बारिश भी हो रही है तो चलें। भाई दादा जान और दादी जान एक ही रूम में सोया करते थे, 2 चारपाइयाँ थी, एक तरफ दादा जान एक तरफ दादी जान। तो अब वहाँ पे सिर्फ उस रूम में एक ही चारपाई है। तो वो मतलब कैसा दादा जान कैसा फील करते होंगे। एक तो दादा जान वहाँ उस रूम के अलावा कहीं सोते भी नहीं। तो बहरहाल दुआओं में याद रखिएगा, इस वीडियो बनाने का यही मकसद था कि मेरी दादी के लिए आपने स्पेशली दुआ करनी है कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। तो बाकी खुदा हाफिज़।